हबक्कूक पहला बाब। हबक्कूक नबी की रोया का बार नबूवत। ए खुदावंद, मैं कब तक नाला करूंगा और तू ना सुनेगा। मैं तेरे हुजूर कब तक चिल्लाऊंगा, जुल्म जुल्म, और तू ना बचाएगा। तू क्यों मुझे बद किरदारी और कजरवी दिखाता है? क्यों जुल्म और सितम मेरे सामने है? फितना और फसाद बर्पा होते रहते हैं। इसलिए तेरी शरीयत कमज़ोर हो गई और इंसाफ मतलब जारी नहीं होता, क्योंकि शरीर सादिकों को घेर लेते हैं। बस इंसाफ का खून हो रहा है। कौमों पर नज़र करो और देखो और मुतअज्जिब हो, क्योंकि मैं तुम्हारे अयाम में एक ऐसा काम करने को हूँ कि अगर कोई तुमसे उसका बयान करे तो तुम हरगिज़ बार बार ना करोगे। क्योंकि देखो, मैं कसदियों को चढ़ा लाऊंगा। वो तुरशरो और तुंद मिजाज कौम है, जो वसाते ज़मीन से होकर गुजरते हैं, ताकि उन बस्तियों पर जो उनकी नहीं है कब्जा कर लें। वो डरावने और हैबतनाक हैं। वो खुद भी अपनी अदालत और शान का मस्दर हैं। उनके घोड़े चीतों से भी तेज रफ्तार और शाम को निकलने वाले भेड़ियों से ज्यादा खूनख्वार हैं। और उनके सवार कूदते फांदते आते हैं। हाँ, वो दूर से चले आते हैं। वो काब की मानिंद है जो अपने शिकार पर झपटता है। वो सब गारतगरी को आते हैं। वो सीधे बड़े चले आते हैं और उनके असीर रेत के जर्रों की मानिंद बेशुमार होते हैं। वो बादशाहों को ठट्टों में उड़ाते और उमरा को मसखरा बनाते हैं। वो किलों को हकीर जानते हैं, क्योंकि वो मिट्टी से दमदमे बांध कर उनको फतह कर लेते हैं। तब वो गिरदबाद की तरह गुजरते और खता करके गुनहगार होते हैं, क्योंकि उनका जोर ही उनका खुदा है। ए खुदावंद मेरे खुदा, ए मेरे कुद्दूस, क्या तू अजल से नहीं है? हम नहीं मरेंगे। ए खुदावंद, तूने उनको अदालत के लिए ठहराया है, और ए चट्टान, तूने उनको तादीब के लिए मुकर्रर किया है। तेरी आंखें ऐसी पाक हैं कि तू बदी को देख नहीं सकता और कज रफ्तारी पर निगाह नहीं कर सकता। फिर तू दगाबाजों पर क्यों नज़र करता है? और जब शरीर अपने से ज़्यादा सादिक को निकल जाता है, तब तू क्यों खामोश रहता है और बनी आदम को समंदर की मछलियों और कीड़े मकोड़ों की मानद बनाता है, जिन पर कोई हुकूमत करने वाला नहीं। वो उन सबको शिस्त से उठा लेते हैं और अपने जाल में फंसाते हैं और महाजाल में जमा करते हैं। इसलिए वो शादमान और खुश वक्त हैं। इसीलिए वो अपने जाल के आगे कुर्बानियाँ गुजरानते हैं और अपने महाजाल के आगे बखूर जलाते हैं, क्योंकि उनके वसीला से उनका बकरा लजीज और उनकी ग़िज़ा चरब है। बस क्या वो अपने जाल को खाली करने और कौमों को मुतवातिर कत्ल करने से बाज ना आएंगे? आमीन। हबक्कूक दूसरा बाब। मैं अपनी दीदगाह पर खड़ा रहूंगा और बुर्ज पर चढ़कर इंतजार करूंगा कि वो मुझसे क्या कहता है और मैं अपनी फरियाद की बाबत क्या जवाब दूं। तब खुदावंद ने मुझे जवाब दिया और फरमाया कि रोया को तख्तियों पर ऐसी सफाई से लिख कि लोग दौड़ते हुए भी पढ़ सकें, क्योंकि ये रोया एक मुकर्ररा वक्त के लिए है। ये जल्द वकू में आएगी और खता ना करेगी। अगरचे इसमें देर हो तो भी इसका मुंतजिर रहे, क्योंकि ये यकीनन वकू में आएगी, ताखीर न करेगी। देख, मुतकब्बिर आदमी का दिल रास्त नहीं है, लेकिन सादिक अपने ईमान से जिंदा रहेगा। बेशक मुतकब्बिर आदमी मैं की मानिद दगाबाज है। वो अपने घर में नहीं रहता। वो पाताल की मानिद अपनी हवस बढ़ाता है। वो मौत की मानिद है, कभी आसूदा नहीं होता, बल्कि सब कौमों को अपने पास जमा करता है और सब उम्मतों को अपने नज़दीक फराहम करता है। क्या ये सब उस पर मिसल ना लाएंगे और तंजन न कहेंगे कि उस पर अफसोस जो औरों के माल से मालदार होता है? लेकिन ये कब तक? और उस पर जो कसरत से गिरो लेता है, क्या वो तुझे खा जाने को अचानक ना उठेंगे और तुझे मुस्तरिब करने को बेदार ना होंगे? और तू उनके लिए लूट ना होगा, चूंकि तूने बहुत सी कौमों को लूट लिया और मुल्क और शहरों बाशिंदों में खून रेजी और सितमगरी की है। इसलिए बाकी मानदा लोग तुझे गारत करेंगे। उस पर अफसोस जो अपने घराने के लिए नाजायज नफा उठाता है, ताकि अपना आशियाना बुलंदी पर बनाए और मुसीबत से महफूज रहे। तूने बहुत सी उम्मतों को बर्बाद करके अपने घराने के लिए रुसवाई हासिल की और अपनी जान का गुनहगार हुआ, क्योंकि दीवार से पत्थर चिल्लाएंगे और छत से शहतीर जवाब देंगे। उस पर अफसोस जो कस्बा को खून रेजी से और शहर को बद किरदारी से तामीर करता है। क्या ये रब्बुल फाज की तरफ से नहीं कि लोगों की मेहनत आग के लिए हो और कौमों की शफकत बतालत के लिए? क्योंकि जिस तरह समंदर पानी से भरा है
اسی طرح زمین خداوند کے جلال کے عرفان سے معمور ہوگی۔ اس پر افسوس جو اپنے ہمسائے کو اپنے قہر کا جام پلا کر متوالا کرتا ہے تاکہ اس کو بے پردہ کرے۔ تو عزت کے عوض رسوائی سے بھر گیا ہے، تو بھی پی کر اپنی نامختونی ظاہر کر۔ خداوند کے دہنے ہاتھ کا پیالہ اپنے دور میں تجھ تک پہنچے گا اور رسوائی تیری شوکت کو ڈھانپ لے گی، چونکہ تو نے ملک و شہر و باشندوں میں خون ریزی اور ستم گری کی ہے۔ اس لیے وہ زیادتی جو لبنان پر ہوئی اور وہ ہلاکت جس سے جانور ڈر گئے تجھ پر آئے گی۔ کھودی ہوئی مورت سے کیا حاصل کہ اس کے بتانے والے نے اسے کھود کر بنایا؟ ڈالی ہوئی مورت اور جھوٹ سکھانے والے سے کیا فائدہ کہ اس کا بنانے والا اس پر بھروسہ رکھتا اور گونگے بتوں کو بناتا ہے۔ اس پر افسوس جو لکڑی سے کہتا ہے جاگ، اور بے زبان پتھر سے کہ اٹھ، کیا وہ تعلیم دے سکتا ہے؟ دیکھ، وہ تو سونے چاندی سے مڑا ہے لیکن اس میں مطلق دم نہیں، مگر خداوند اپنی مقدس ہیکل میں ہے، ساری زمین اس کے حضور خاموش رہے۔ آمین۔ حبقوق تیسرا باب۔ شگایونوت کے سر پر حبقوق نبی کی دعا۔ اے خداوند، میں نے تیری شہرت سنی اور ڈر گیا۔ اے خداوند، اسی زمانہ میں اپنے کام کو بحال کر، اسی زمانے میں اس کو ظاہر کر۔ قہر کے وقت رحم کو یاد فرما۔ خدا تیمان سے آیا اور قدوس کوہ فران سے، اس کا جلال آسمان پر چھا گیا اور زمین اس کی حمد سے معمور ہو گئی۔ اس کی جگمگاہٹ نور کی مانند تھی، اس کے ہاتھ سے کرنیں نکلتی تھی اور اس میں اس کی قدرت نہاں تھی۔ وبا اس کے آگے آگے چلتی تھی اور آتشی تیر اس کے قدموں سے نکلتے تھے۔ وہ کھڑا ہوا اور زمین تھرا گئی، اس نے نگاہ کی اور قومیں پراگندہ ہو گئیں۔ ازلی پہاڑ پارا پارا ہو گئے، قدیم ٹیلے جھک گئے، اس کی راہیں ازلی ہیں۔ میں نے کوش کے خیموں کو مصیبت میں دیکھا، ملک مدیان کے پردے ہل گئے۔ اے خداوند، کیا تو ندیوں سے بیزار تھا؟ کیا تیرا قہر دریاؤں پر تھا؟ کیا تیرا غضب سمندر پر تھا کہ تو اپنے گھوڑوں اور فتح یاب رتھوں پر سوار ہوا؟ تیری کمان غلاف سے نکالی گئی، تیرا عہد قبائل کے ساتھ استوار تھا۔ تو نے زمین کو ندیوں سے چیر ڈالا، پہاڑ تجھے دیکھ کر کانپ گئے، سیلاب گزر گئے، سمندر سے شور اٹھا اور موجیں بلند ہوئیں۔ تیرے اڑنے والے تیروں کی روشنی سے، تیرے چمکیلے بھالے کی جھلک سے آفتاب و مہتاب اپنے برجوں میں ٹھہر گئے۔ تو غضبناک ہو کر ملک میں سے گزرا، تو نے قہر سے قوموں کو پائمال کیا۔ تو اپنے لوگوں کی نجات کی خاطر نکلا، ہاں، اپنے ممسوح کی نجات کی خاطر۔ تو نے شریر کے گھر کی چھت گرا دی اور اس کی بنیاد کھود ڈالی۔ تو نے اسی کے لٹ سے اس کے بہادروں کے سر پھوڑے۔ وہ مجھے پراگندہ کرنے کو گردباد کی طرح آئے، وہ غریبوں کو تنہائی میں نگل جانے پر خوش تھے۔ تو اپنے گھوڑوں پر سوار ہو کر سمندر سے، ہاں، بڑے سیلاب سے پار ہو گیا۔ میں نے سنا اور میرا دل دہل گیا، اس شور کے سبب سے میرے ہونٹ ہلنے لگے، میری ہڈیاں بوسیدہ ہو گئیں اور میں کھڑے کھڑے کانپنے لگا۔ لیکن میں صبر سے ان کے برے دن کا منتظر ہوں جو اکٹھے ہو کر ہم پر حملہ کرتے ہیں۔ اگرچہ انجیر کا درخت نہ پھولے اور تاک میں پھل نہ لگے اور زیتون کا حاصل ضائع ہو جائے اور کھیتوں میں کچھ پیداوار نہ ہو اور بھیڑ خانہ سے بھیڑیں جاتی رہیں اور طویلوں میں مویشی نہ ہو، تو بھی میں خداوند سے خوش رہوں گا اور اپنے نجات بخش خدا سے خوش وقت ہوں گا۔ خداوند خدا میری توانائی ہے، وہ میرے پاؤں ہرنی کے سے بنا دیتا ہے اور مجھے میری اونچی جگہوں میں چلاتا ہے۔ آمین۔